अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? और जैसे मैं आपको कह रही हूँ कि आप पढ़ें, मैंने आपको काफ़ी काम करके दे दिया है, आपने खुद ये काम निकालना है। कोई किसी भी साल का पेपर निकाल लें, उसमें 5 नंबर का पेपर आगे पीछे है, वो आपको कोई फ़ायदा ही देगा, कोई ऐसी मसला नहीं होगा। तो आप वो हर रोज़ एक पेपर निकालें। मैथ्स, फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायो के अनथक काम करने के बाद आपको एक सुकून की ज़रूरत है और राहत की ज़रूरत है, तो वो राहत आपको आपकी अपनी मादरी ज़ुबान में मिलेगी। आप अपना काम खोल लीजिए, सुनते रहिए, बेशक देखिए ना, फिर आप एक अपना काम खोलिए। जब आप फ्रेश हो जाएँ, तरोताज़ा हो जाएँ, ताज़ा-दम, तो आप अपना एक काम खोलिए, उसकी सॉल्विंग कीजिए 45 मिनट की। आप ऊपर टाइम देख लीजिए, आप आधे घंटे की कर लीजिए, 15 मिनट की कर लीजिए, लेकिन रोज़ाना कीजिए, तो थोड़ा-थोड़ा करके बहुत हो जाएगा और इंशाल्लाह आपकी कामयाबी यकीनी बन जाएगी। आइए काम शुरू करते हैं। उर्दू सेकंड लैंग्वेज है, पेपर 2 है बच्चों, तफ़हीम इबारत। फ़हम बच्चों अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। फ़हम के मायने होते हैं समझना। तो तफ़हीम इबारत, इबारत को समझना, कॉम्प्रिहेंशन भी जिसे कहते हैं। आइए शुरू करते हैं। दर्ज झैल इबारत को पढ़िए, फिर दिए गए सवालों के जवाब जहाँ तक मुमकिन हो अपने अल्फाज में लिखें। सहराए चोलस्तान का वसी इलाका बहावलपुर शहर से तकरीबन 30 किलोमीटर के फासले से शुरू होकर आगे सहराए थर से जा मिलता है। चोलस्तान को मुकामी तौर पर रोही के नाम से जाना जाता है। यहाँ के रहायशी रोहिला कहलाते हैं, जो आज भी हज़ारों साल पुराने रसूम और रिवाज के मुताबिक गारे और खुश्क घास से बने झोंपड़े में ज़िंदगी गुजारते हैं। यहाँ रेत के टीले आंधी और तूफान के ज़ेर असर अपनी जगह और रुख तब्दील करते रहते हैं या मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर लेते हैं। मुकामी लोग इन शक्लों को मुख्तलिफ नामों से पुकारते हैं। मसलन बरखान टीले शक्ल शबाहत में इब्तदाई तारीखों के चाँद से मुमासलत रखते हैं। चोलस्तान पंजाब का अहम सहरा है, जहाँ बारिश बहुत कम होती है। बारिश हो जाए तो सहरा में बहार का खूबसूरत मंजर दिखाई देता है। यही वक्त आबी ज़खायर भरने का होता है, यानी जो गहरी जगह हैं वो पानी से भर जाती हैं, तो वो ज़खायर एक तरह के हो जाते हैं, ज़ख़ीरा बन पानी का हो जाता है। ज़ेर ज़मीन पानी तकरीबन 80 फुट नीचे मौजूद तो है, मगर वो कड़वा है। गहरे इलाकों में बारिश का पानी जमा हो जाता है, जिस पर ज़िंदगी का दारोमदार है। गर्मियों में अक्सर यहाँ दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ऊपर चला जाता है, जिससे जमा शुदा पानी खुश्क होने लगता है। ये सूरत हाल लोगों के लिए शदीद परेशानी का बायस बनती है। मकामी ज़बान में पानी के इन कीमती ज़ख़ीरों को टोबा कहते हैं। मकामी ज़बान में पानी के इन कीमती ज़ख़ीरों को टोबा कहते हैं, जो इंसानों और मवेशियों की पानी की ज़रूरियात पूरी करते हैं। चोलस्तानी मईशत का ज़्यादातर इन्हसार मवेशी पालने पर है, मगर मौसम सरमा में यहाँ मिट्टी के बर्तन भी बनाए जाते हैं, जो मुल्क भर में ख़ास शोहरत रखते हैं। ख़वातीन ज़ेवरात से खुसूसी दिलचस्पी रखती हैं और दीगर सहराई इलाकों की तरह यहाँ भी ख़वातीन की कलाइयाँ चूड़ियों से भरी रहती हैं। कदीम दौर में दरियाए हाकड़ा यहाँ से बहता था, जिसकी बदौलत ये इलाका सरसब्ज़ व शादाब हुआ करता था। आपको पता ही है बच्चों, इस साल आपने देखा ही है, दरिया अपने रुख बदलते रहते हैं। माहिरीन या आसार कदीमा यानी पुरानी चीज़ों की ये तहकीक करने वाले जो माहिर हैं, माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक दरिया के साथ-साथ तिजारती काफ़िलों की 500 किलोमीटर गुज़रगाह पर मुतअद्दिद क़िले और बस्तियाँ आबाद हैं। बच्चों, दरिया जहाँ से गुज़रता है, साथ-साथ आबादी होती थी, यानी पानी के साथ-साथ आबादी आपको मिलेगी। तो तिजारती काफ़िलों का रास्ता था, 500 किलोमीटर की गुज़रगाह, और इसके साथ-साथ मुतअद्दिद कई तादाद में कई ज़्यादा क़िले और बस्तियाँ बनी हुई थी। आज भी यहाँ मौजूद कदीम क़लों के आसार अपने माज़ी की शान शौकत का पता देते हैं। कहा जाता है कि इन क़लों के अंदर ज़ेर ज़मीन सुरंगें भी थीं, यानी रास्ते, ज़मीन के अंदर रास्ते, लेकिन अब इनका नामो-निशान बाकी नहीं रहा। यहाँ का सबसे मशहूर क़ला दरावड़ है, जिसके 40 बुर्ज सहरा में मीलों दूर से उभरते दिखाई देते हैं। आपने कोई गाना वगैरह सुना होगा जिसमें ये सहरा के मंज़र दिखाए गए हों, तो आपको वो बड़े-बड़े बुर्ज नज़र आएँगे। 2005 से ये सहरा सालाना जीप रैली की मेज़बानी भी करता है, जो पाकिस्तान में मोटर कार की खेलों का सबसे बड़ा त्यौहार है।
ریلی کا آغاز قلعہ دراوڑ سے ہوتا ہے۔ ریلی کے دوران سیاح یہاں کے تاریخی مقامات کی سیر کے علاوہ مقامی فنکاروں کے پروگرام، آتش بازی، صحرا میں کیمپنگ، اونٹ اور جیپ پر شکار سے بھی لطف اندوز ہوتے ہیں۔ یہ بچوں ہم نے پڑھ لیا۔ آئیے اس کے سوالات دیکھتے ہیں۔ اب نیچے دیے گئے سوالوں کے جواب جہاں تک ممکن ہو اپنے الفاظ میں لکھیں۔ یہ بچوں آپ نے خاص بات یاد رکھنی ہے کہ آپ نے وہیں سے اٹھا کر وہی نہیں لکھتے نا، یہ 5 کلاس کا نہیں ہے، یہ او لیول کا پیپر ہے، ٹھیک ہے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ سوال نمبر 24، چولستان کے رہنے والے کس نام سے مشہور ہیں اور ان کا طرز رہائش کیسا ہے؟ یہ روہیلا کے نام سے مشہور ہیں اور ہزارہا سال پرانے طریقوں کے مطابق، ہزاروں سال وہاں لکھا ہوا تو ہزارہا سال، ٹھیک ہے بچوں۔ پرانے طریقوں، رسم و رواج پرانے طریقوں کے مطابق خشک گھاس، بچوں مجھے لکھنا بھول گئے، خشک گھاس اور گارے کو ملا کر جھونپڑے بنا کر رہتے ہیں۔ اب آئیے اگلے سوال پر۔ یہ روہیلا کے نام سے مشہور ہیں اور ہزارہا سال پرانے طریقوں کے مطابق خشک گھاس اور گارے کو ملا کر جھونپڑے بنا کر رہتے ہیں۔ بچوں وہ مضبوط ہو جاتا ہے، گارا گیلی مٹی کر کے اس کو بہت نرم کر لیا جاتا ہے تو اس کو گارا کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور خشک گھاس جو جنگلی گھاس اگی ہوتی وہ اس کو گارے میں ملا دیتے ہیں تو وہ بہت ایک مضبوط میٹیریل بن جاتا ہے، سیمنٹ سے بھی زیادہ۔ 25واں سوال ہے بچوں، ریت کے ٹیلوں کے نام کس خصوصیت کی بنا پر رکھے جاتے ہیں؟ برخان سے کیا مراد ہے؟ آندھی اور طوفان کی وجہ سے ریت کے ٹیلے اپنی جگہ، رخ اور شکلیں بدلتے رہتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے ری چیک نہیں کیا ہوا تو اب دیکھ لیجئے میری بھی غلطیاں۔ برخان ٹیلے چاند کی شروع کی تاریخوں کی شکل و صورت سے ملتے جلتے ہیں۔ یہ آپ نے 2 نمبر کا جواب ہے بچوں، تو آپ نے بہت ہی اس کو سارے کو اوپر آپ نے احاطہ کرنا ہے، سارا احاطہ کرنا ہے اور اس پہ قابو پانا ہے۔ آندھی اور طوفان کی وجہ سے ریت کے ٹیلے اپنی جگہ، رخ اور شکلیں بدلتے رہتے ہیں۔ برخان ٹیلے چاند کی شروع کی تاریخوں کی شکل و صورت سے ملتے جلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مماثلت رکھتے ہیں، ملتے جلتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ آپ مشکل لفظ کا اور مشکل ڈھونڈیں، اس کا سادہ بھی کر سکیں۔ 26، صحرائے چولستان میں پانی کی دستیابی میں حال کن 3 مشکلات کا ذکر کیا گیا ہے؟ نمبر 1، یہاں بارش بہت کم ہوتی ہے۔ نمبر 2، پانی 80 فٹ نیچے گہرا اور کڑوا ہے۔ نمبر 3، گرمیوں میں یہاں درجہ حرارت 50 درجے سینٹی گریڈ تک بڑھ جاتا ہے اور یہ سب پریشان کن ہے۔ یہ مشکلات ہیں اور یہ پریشان۔ اچھا بچوں 27واں آئیں، ٹوبہ سے کیا مراد ہے؟ مقامی افراد کی زندگی میں ٹوبوں کی کیا ہے؟ مویشیوں، اور یہاں بچوں میں نے مویشیوں کے ساتھ انسانوں بھی لکھنا تھا۔ ٹوبہ پانی کے وہ ذخائر ہیں جن پر مویشی اور انسانوں کی حیات کا انحصار ہے۔ اچھا وہاں دار و مدار لکھا ہوا تھا تو میں نے وہ دیکھا نہیں تو میں نے بھی وہی لفظ استعمال کر دیا، تو اب میں نے اس کو صحیح کر دیا کہ انحصار تھا، انحصار ہے۔ حیات زندگی، حیات بچوں زندگی ہے۔ ٹوبہ پانی کے وہ ذخائر ہیں جن پر مویشی اور انسانوں کی حیات کا انحصار ہے۔ مقامی لوگ عموماً کن 2 پیشوں سے وابستہ ہیں؟ یہاں کے زیادہ تر لوگ مویشی پالتے ہیں اور سردیوں میں مٹی کے خوبصورت برتن بناتے ہیں۔ برتن دیکھیں میں نے نہیں لکھا، جو بہت مقبول ہیں، ٹھیک ہے، پورے ملک میں مشہور ہیں، بہت مقبول ہیں۔ 29واں، ماضی میں چولستان کی خوشحالی کن 2 وجوہات کا ذکر کیا گیا ہے؟ پرانے زمانے میں یہاں سے دریائے ہاکڑا بچوں ہے، یہ لفظ دریائے جتنا بھی یہ بچوں صحرائی علاقہ آپ دیکھتے ہیں نا، ان میں سے کبھی نہ کبھی سمندر یا دریا گزرا ہوتا ہے۔ پرانے زمانے میں یہاں سے دریائے ہاکڑا گزرتا تھا جو سیرابی اور شادابی کا باعث تھا، یعنی کی وجہ تھا سیرابی پانی دینا اور شادابی خوشحالی ہونا کا باعث تھا۔ اس کے ساتھ 500 کلومیٹر تک تجارتی قافلوں کی گزرگاہ کے نشان ملتے ہیں، ٹھیک ہے، دریا کے ساتھ ساتھ تجارتی قافلے گزرتے تھے اور یہ جگہ بہت آباد تھی۔ 30واں سوال ہے بچوں، عبارت میں قلعہ دراوڑ کے بارے میں کیا بتایا گیا ہے؟ 2 باتیں لکھیں۔ دراوڑ یہاں کا بہت مشہور قلعہ ہے، اس کے 40 برج ہیں جو میلوں دور سے نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے بچوں۔ یہ آج کا ہمارا کام ہو گیا بچوں، جیسے میں آپ کو پہلے بھی نصیحت کی ہے کہ آپ اپنا کام نکالیے، پاس پیپرز نکالیے، ان کو سالو کیجیے، اپنے سلیبس کے اوپر ٹک لگا دیجیے کہ آج میں نے کتاب کا یہ والا صفحہ پڑھا، آج یہ دن ہے اور یہ تاریخ ہے اور یہ گھنٹہ ہے، پھر آپ کو گائیڈ لائن ملے گی کہ کل آپ نے یہ کیا تھا، آگے آپ نے کیا کام کرنا ہے۔ تو وہ جن بچوں کے پیجز
بھرے ہوتے ہیں رائٹنگ سے اور میلے ہوئے ہوتے ہیں بار بار پڑھ کے، تو وہی بچے کامیابی اور کامرانی کی طرف بڑھتے ہیں۔ جنہوں نے امتحان والے دن ان کی خوشبو سونگھنی ہے کتاب کی، تو ان کو تو کچھ سمجھ نہیں آنی۔ تو آئیے آج سے ہی کام شروع کریں اور ہر پیج پر ڈیٹ ڈالیں اور ہر پیپر کی ڈیٹ بنائیں رجسٹر میں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔